आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज। नए राशन कार्ड और हेल्थ कार्ड के लिए 17 सितंबर से दरख्वास्तें कबूल करने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का ऐलान। तेलंगाना हुकूमत ने 17 सितंबर से 10 दिन तक रियासत भर में प्रजा पालना प्रोग्राम मुनक्किद करते हुए नए राशन कार्ड्स और हेल्थ कार्ड से मुताल्लिक़ दरख्वास्तें हासिल करने का फ़ैसला किया है। सेक्रेटरीट में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने इजलास मुनक्किद करते हुए प्रजा पालना प्रोग्राम के इनेकाद के सिलसिले में जायज़ा लिया। इस मौके पर खिताब करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि तमाम अहल ख़ानदानों को नए राशन कार्ड और हेल्थ कार्ड जारी करने के लिए इस मरतबा प्रजा पालना प्रोग्राम मुनक्किद किया जाएगा और नए राशन कार्ड्स और हेल्थ कार्ड्स जारी किए जाएंगे। राशन कार्ड से हेल्थ कार्ड का कोई लिंक नहीं रहेगा। इन्होंने कहा कि प्रजा पालना प्रोग्राम के ज़रिए हर ख़ानदान से तफसीलात हासिल की जाएंगी। रियासत भर के तमाम मौज़ूआत वार्ड्स में प्रजा पालना प्रोग्राम मुनक्किद करने के लिए तमाम तैयारियां करने की ओहदेदारों को हिदायत दी। इस इजलास में चीफ मिनिस्टर के अलावा वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, महकमे सेहत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर कृष्टाना चुंगुटू, महकमे बल्दी नज़्म-ओ-नस्क के प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाना किशोर और चीफ मिनिस्टर के स्पेशल सेक्रेटरी शशादिरी भी मौजूद थे। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज़। कनाडा में मुक़ीम हिंदुस्तानियों की बढ़ सकती है मुश्किलात। आर्जी मुलाजिमतों में मुकामी अफराद को तरजीह देने का फ़ैसला। कनाडा की हुकूमत की जानिब से एक ऐसा फ़ैसला लिया गया है जिससे वहाँ मुक़ीम हिंदुस्तानियों समेत दीगर गैर मुल्की अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। मुल्क के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया कि कनाडा में आर्जी तौर पर काम करने वाले गैर मुल्कियों की तादाद में कमी की जाएगी। इस फैसले का बराह रास्त असर वहाँ काम करने वाले हिंदुस्तानी नौजवानों पर पड़ेगा, चूँकि हिंदुस्तानी तलबा की एक बड़ी तादाद वहाँ अपना गुजारा करने के लिए काम करती है। जस्टिन ट्रूडो ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर लिखा, हम कनाडा आने वाले कम उजरत वाले आर्जी गैर मुल्की कारकुनों की तादाद को कम कर रहे हैं। मुल्क की लेबर मार्केट बहुत बदल चुकी है। अब वक्त आ गया है कि हमारी कंपनियाँ ज़्यादा से ज़्यादा मुलाजिमतें कनाडा के कारकुनों और नौजवानों को फराहम करे। मुकामी अफराद को रोज़गार की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए अव्वलीन तरजीह देने के फ़ैसले का असर गैर मुक़ीम तारिकीन वतन पर पड़ेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज़ न्यूज़। फातिमा अवैसी कॉलेज को मुनज़्ज़म न करने अकबर अवैसी की अपील। AIMIM फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी ने कहा है कि अगर हुकूमत मुझे गोली मारना चाहे तो मैं गोली खाने के लिए तैयार हूं और मेरी हुकूमत से अपील है कि फातिमा अवैसी कॉलेज को मुनज़्ज़म ना करें। इन खबरों का जवाब देते हुए कि हाइड्रा बल्लागुड़ा में वाक़ फातिमा अवैसी कॉलेज को मुनज़्ज़म करने जा रहा है। इन्होंने कहा है कि इन्होंने गरीब तलबा के मुस्तक़बिल को मद्देनज़र रखते हुए 12 इमारतों के साथ फातिमा अवैसी कॉलेज तामीर किया है और कुछ लोग जानबूझकर ये झूठ फैला रहे हैं कि कॉलेज की इमारतें गैर कानूनी हैं। इन्होंने कहा कि माजी में मुझे गोली मारी गई थी और अगर आप मुझ पर दोबारा गोलियों की बौछार करना चाहते हैं तो कर लें, लेकिन फातिमा अवैसी कॉलेज को हाथ मत लगाएं। वाज़ेह है कि बीजेपी ने फातिमा अवैसी कॉलेज के हवाले से ट्विटर पर पोस्ट करते हुए रियासती हुकूमत को पुराने शहर में तजावुज़ात और कब्ज़ों की बर्खास्तगी मुहिम चलाने का चैलेंज किया था। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज़। उस्मानिया हॉस्पिटल की जदीद इमारत गोशा महल की 32 एकड़ अराजी पर तामीर करने का हुक्म। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने शहर हैदराबाद और रियासत के अवाम की अगले 50 सालों की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए हल्का असम्बली गोशा महल में उस्मानिया दवाखाने की जदीद इमारत तामीर करने का फ़ैसला किया है, जो 32 एकड़ अराजी पर मुहित रहेगी।
آج ڈاکٹر بی آر امبیڈکر تلنگانہ سیکریٹریٹ میں منعقدہ جائزہ اجلاس میں اہم فیصلہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ 22 اضلاع میں 1 ایکڑ رقبے پر آئندہ سال تک 15 نرسنگ کالج کی نئی عمارتیں تعمیر کی جائیں گی۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے عہدیداروں کو گوشہ محل میں عثمانیہ ہاسپٹل کی نئی عمارت تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ انہوں نے کہا کہ ضروری ایکشن پلان میں تیزی لانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ گوشہ محل میں پولیس اسٹیڈیم اور پولیس اسپورٹس کمپلیکس کا رقبہ تقریباً 32 ایکڑ ہے۔ چیف منسٹر نے حکام کو حکم دیا کہ اس جگہ جو محکمہ پولیس کے کنٹرول میں ہے کو فوری طور پر محکمہ طب و صحت کو منتقل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ وہاں عثمانیہ ہاسپٹل کی تعمیر کے لیے انتظامات کیے جائیں۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے جائزہ اجلاس میں مختلف ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں اسپیڈ پلان پر غور کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ عوام کو بہترین صحت عامہ کی خدمت کی فراہمی ریاستی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ سعودی عرب میں ٹیکسی ڈرائیوروں کے لیے اہم خبر۔ سعودی عرب میں ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے وضاحت کی گئی ہے کہ ایپ ٹیکسیوں پر صرف سعودی شہریوں کو کام کرنے کی اجازت ہوگی۔ سعودی خبر رساں ادارے سبق ویب سائٹ کے مطابق ایپ ٹیکسی صرف وہی افراد چلا سکتے ہیں جو گاڑی کی حقیقی ملکیت رکھتے ہیں، یا اگر گاڑی کمپنی کی ملکیت ہو تو اسے اجازت یافتہ افراد ہی چلائیں گے۔ سعودی ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے وضاحت کی گئی کہ طے شدہ ضابطے کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے۔ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ ایپ ٹیکسی کے ضابطے واضح کر دیے گئے ہیں، جبکہ غیر ملکیوں کو ہوم ڈیلیوری کی اجازت دی گئی ہے۔ سعودی ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے بیان میں مزید واضح کیا گیا ہے کہ ہوم ڈیلیوری کی کمپنیاں اپنے ملازمین کے لیے یکساں یونیفارم کی پابند ہیں، جبکہ ڈیلیوری بوائے کی شناخت ایپ میں واضح ہونی چاہیے۔ دوسری جانب غیر ملکی ملازمین کو سہولت دینے کے حوالے سے سعودی عرب نے اہم اعزاز حاصل کر لیا۔ جرمن ادارے نے دوسرا بہترین ملک قرار دے دیا۔ جرمن انٹرنیشنل نیٹ ورک کی جانب سے کسی بھی ملک میں غیر ملکی ملازمین کو سہولت فراہم کرنے کے حوالے سے گزشتہ ماہ سروے کرایا گیا۔ مملکت میں آنے والی تبدیلی کے بعد سعودی عرب دنیا میں غیر ملکی ملازمین کے لیے بہترین ملک کے طور پر دوسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ بیرون ملک کام کرنے والے ملازمین کو سہولت دینے کے حوالے سے انڈیکس میں ڈنمارک پہلے نمبر پر ہے، جس کے بعد سعودیہ موجود ہے۔ سروے میں شامل نصف سے زیادہ شرکاء نے اسے ایک مثبت لیبر مارکیٹ قرار دیا ہے۔ سروے میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں 75% تارکین وطن کارکنوں کا خیال ہے کہ مملکت میں ملازمت کرنے سے ان کے کیریئر میں بہتری کے امکانات کافی بڑھ گئے ہیں۔ بیورو رپورٹ، روز نیوز۔ آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں